Assalamu alaikum ladies and gentlemen, I'm your host Nakeen Sarfraz and you're watching the brand new episode of USKT Talk. Well जी आज हमारे साथ मौजूद हैं हेड ऑफ उर्दू डिपार्टमेंट डॉक्टर मुश्ताक आदिल. जानेंगे उनसे कि वो डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू में क्या क्या नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं और कैसे यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में सर्व कर रहे हैं. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम. बहुत शुक्रिया बेटा कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपने डिपार्टमेंट के हवाले से अपने हवाले से आपको बता सकूं, अपने आपके सुनने वालों को बता सकूं, तो बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच सर कि आप यहाँ पर आए और आपने अपना इतना कीमती वक्त हमें दिया. तो सर सबसे पहले तो मैं आपसे कहूँगी कि हमारी ऑडियंस को आप थोड़ा सा अपने बारे में इंट्रोड्यूस करवा दें ताकि उन्हें पता चल जाए कि हमारे साथ आज कौन सी शख्सियत मौजूद हैं, और इसी के साथ साथ आप अपनी जो आपकी सरगर्मियाँ हैं एज आ HOD यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में उसके बारे में भी थोड़ा सा ब्रीफ कर दें. मेरा नाम मुश्ताक अहमद इम्तियाज़ है, लेकिन अदबी दुनिया में लोग मुझे मुश्ताक आदिल के नाम से जानते हैं. मैंने PhD नमल यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से की थी और अब तक मेरे HEC के रिकॉग्नाइज्ड जर्नल्स में 27 आर्टिकल छप चुके हैं. 13 किताबों का मैं मुसन्नफ़ हूँ और एक हफ्त रोज़ा अखबार का एडिटर हूँ और रेडियो ब्रॉडकास्टिंग का मेरा को 12 साल का तजर्बा है. रहा सवाल ये तो उर्दू डिपार्टमेंट के हवाले से आपको बताऊं तो उर्दू डिपार्टमेंट जब से शुरू हुआ है मुझे ये एज़ाज़ हासिल है कि मैं बतौर HOD ज़िम्मेदारियाँ निभा रहा हूँ और अब तक हमारे यहाँ जो प्रोग्राम चल रहे हैं उनमें ADP उर्दू है, BS उर्दू है, MA उर्दू है, MPhil उर्दू है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाबी से ये तमाम प्रोग्राम चल रहे हैं और मेहनती फैकल्टी है, तजर्बाकार लोग हैं जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं और जो बच्चे यहाँ से पढ़ के जाते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जाके बताते हैं कि हमें यूनिवर्सिटी में सिर्फ फीसें दे के डिग्री नहीं मिली बल्कि किसी ने मेहनत कराई है, कुछ बताया है, कुछ पढ़ाया है. तो ये सारी जो है यहाँ पे हमारी सरगर्मियाँ जारी हैं. और एक बात मैं मज़ीद बताता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने NOC अप्लाई कर रखा है PhD के लिए भी और वो वक्त दूर नहीं जब यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट में PhD उर्दू की क्लासेस भी शुरू होंगी. ये तो बहुत अच्छी बात है कि हमारी यूनिवर्सिटी नेक्स्ट PhD भी करवाना शुरू कर देगी उर्दू में. तो आप मुझे ये बताएं कि एज अ HOD आपको क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े अपने डिपार्टमेंट को यहाँ तक लेकर आने के लिए. जहाँ तक आपने चैलेंज की बात की है तो इसका जवाब देने से पहले मैं आपको एक बात बताऊँ कि जो अदब से रिलेटेड लोग होते हैं वो अक्सर शेरों का सहारा लेते हैं. तो एक शेर है, जज्बा इश्क सच्चा हो तो कच्चे धागे में बंधे सरकार चले आते हैं. तो हमारा जज्बा सच्चा था. जब डिपार्टमेंट शुरू किया, नई यूनिवर्सिटी थी, नए लोग थे, नया शोबा था, लेकिन हमने अपने डिपार्टमेंट को मुतारफ़ करवाने के लिए, यूनिवर्सिटी को मुतारफ़ करवाने के लिए इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस करवाई, एक नेशनल कॉन्फ्रेंस करवाई, कई सेमिनार और कई मुशायरे करवाए. और फिर सबसे बड़ी बात होती है कि आप आउटपुट क्या दे रहे हैं. तो जो बच्चे हमारे पहले बैच के निकले वो इतना कुछ लेके निकले, इतना कुछ हमने उन्हें बताया, अल्हम्दुलिल्लाह मेहनत की कि वही हमारे लिए जो जितने चैलेंज थे वो ख़त्म करने का सबब बने. हमारे डिपार्टमेंट की मशहूरी हुई, यूनिवर्सिटी की मशहूरी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हमें जिस अंदाज से चल रहे हैं मैं उस पर बहुत मुतमिन हूँ. और उसमें कमाल जो है मैं कहता हूँ मेरी टीम का है, मेरे असातिज़ा का है. असल तो वही है ना, मैं तो बस. तो जैसा कि आप अभी अपनी उसके बारे में बता रहे हैं डिपार्टमेंट के बारे में और मज़ीद नई जितनी भी आप एफ़र्ट कर रहे हैं, एफ़र्ट पुट कर रहे हैं इस चीज़ को चलाने के लिए, तो आपके डिपार्टमेंट में कोई ऐसे रिसर्च वर्क जो कि हमारे लिसनर्स को और हमारे देखने वालों के लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक हो, वो ऐसा क्या है? के हवाले से जो बात आपने की, हमारे पास 255 स्टूडेंट्स अब तक पास होके गए हैं और मेरे लिए ये एज़ाज़ की बात है, खुशी की बात है कि उनमें से 162 बच्चे ऐसे थे जिन्होंने रिसर्च वर्क किया, थीसिस वर्क किया. तो इस हवाले से हम डिपार्टमेंट में भी थीसिस को रिसर्च वर्क को प्रमोट कर रहे हैं और दूसरी जानिब पाकिस्तान की निजी यूनिवर्सिटियाँ जो हैं उनमें से 4 यूनिवर्सिटियाँ सिर्फ़ ऐसी हैं जिनके अपने उर्दू डिपार्टमेंट के रिसर्च जर्नल हैं
اور ان 4 میں ایک الحمدللہ یونیورسٹی آف سیالکوٹ کا اردو ڈپارٹمنٹ ہے، جن کا اپنا ریسرچ جرنل محاکمہ HEC سے وائی کیٹیگری میں اپروو ہے۔ تو یہ ہماری ریسرچ کے حوالے سے محنت، کوشش، کاوش کا منہ بولتا ثبوت ہے، اور اس میں خاص طور پہ میرے ایڈیٹر ہیں جو ریسرچ جرنل کے ڈاکٹر عامر اقبال، ان کو میں کہوں گا کہ ان کی کوششیں جو ہیں وہ قابل تعریف ہیں، جن کی وجہ سے ہم یہ گول اچیو کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ سر ابھی آپ نے بتایا کہ آپ کے اسٹوڈنٹس نے اتنی ریسرچ کی ہیں، اتنے ریسرچ ورک کی ہیں، تو کیا آپ صرف اسٹوڈنٹ سے ہی ریسرچ ورک کرواتے ہیں یا آپ خود بھی کرتے ہیں؟ جی بہت اچھا سوال آپ کا۔ ظاہر ہے جب تک کوئی اچھا ڈاکٹر نہیں ہوتا وہ مریض کا صحیح علاج نہیں کر سکتا۔ جو چیزیں اگر ہم ریسرچ کے ٹول سے، ریسرچ سے واقف ہوں گے تو بچوں کو اچھی ریسرچ کروائیں گے۔ تو اس حوالے سے ہم خود بھی ریسرچ میں پورا حصہ لیتے ہیں۔ ہر سال میری فیکلٹی کے جو لوگ ہیں ان کے آرٹیکل مختلف جرنلز میں شائع ہوتے ہیں۔ جیسے میں نے اپنے بتایا، ڈاکٹر عامر صاحب ہیں، ڈاکٹر یاسمین صاحبہ ہیں، میں ماریہ ہیں، نیازی صاحب ہیں، کیسر صاحب ہیں، تمام لوگوں کے ہر سال آرٹیکل شائع ہوتے ہیں مختلف جرنلز میں۔ تو ہم خود بھی اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اور بچوں کو بھی کروا رہے ہیں۔ اور ایک بات، ہم ریسرچ کے نئے نئے موضوع تلاش کرتے ہیں، آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ ہم نے تھیسس کروائے ہیں پاکستان کا نظام عدل اور اردو ناول، سمندر پار پاکستانیوں کے مسائل اور اردو ناول، تو اس طرح مطلب ایک وبائی امراض اور اردو افسانہ، تو اس طرح کے جو یونیک ٹاپک ہیں جو بہت کم یونیورسٹیوں میں آپ کو ملیں گے۔ یہ ہمارے ادارے کو، ہماری یونیورسٹی کو، ہمارے شعبے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم اس طرح کا ریسرچ ورک کروا۔ اسی لیے تو آپ کا ڈپارٹمنٹ اتنا اپلفٹ کر رہا ہے یونیورسٹی کو بھی، اور اتنی ایفرٹ پٹ کر رہا ہے کہ کسی طرح سے بچوں کو اردو کی طرف بھی راغب کیا جائے۔ میں آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے نئے آنے والے بچوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ وہ اردو کی طرف آئیں۔ اردو باعزت روزگار کا ذریعہ بھی ہے اور ایک قومی فریضہ بھی ہے۔ تو یہاں دو کام ہوں گے، جب آپ اردو کی طرف آئیں گے قومی فریضہ بھی ادا ہوگا اور آپ کو باعزت روزگار بھی ملے گا۔ جو لوگ اردو کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، سب سے پہلے میں کہوں گا بچیوں کے لیے سب سے آج کے دور میں باعزت اگر کوئی روزگار ہے وہ ٹیچنگ کا ہے۔ اور آپ کہیں بھی جائیں، کوئی بھی بچہ، کوئی فزکس پڑھے گا، کوئی آرٹس کے مضمون پڑھے گا، کوئی مینجمنٹ سائنس کے پڑھے گا، اردو اور انگلش لازمی پڑھے گا۔ تو بہت زیادہ سیٹس ہوتی ہیں گورنمنٹ کے جابز میں اردو ٹیچرز کی، اس لیے وہ سکول لیول پہ ہو، وہ کالج لیول پہ ہو، ہر جگہ پہ سیٹیں ہیں۔ تو ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے، آپ باحثیت ٹیچر اس میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں، ملک کی ترقی میں اپنی روزگار کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بطور مترجم باہر کے ملکوں میں، اپنے ملکوں میں بہت اچھا روزگار آپ کو مل سکتا ہے۔ تھینک یو سو مچ سر، آپ نے اپنا اتنا قیمتی وقت ہمیں دیا اور اتنی اچھی چیزیں ہمارے ویورز کو بھی سکھائیں۔ آئی ہوپ کہ جتنے بھی آنے والے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اردو میں دلچسپی رکھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم لوگ اردو ڈپارٹمنٹ میں آئیں اور اپنی صلاحیت کا لوہا منوائیں، تو میرا خیال ہے ان کے لیے بہت ہی اچھا موقع ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ سر نے ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ روزگار کے مواقع کتنے زیادہ ہیں۔ تو تھینک یو سو مچ سر ونس اگین۔ اور اسی کے ساتھ ہم لوگ آپ سے ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دس از نگین سرفراز signing off.